पंजाब में बड़े पैमाने पर अखाड़ पिछाड़। निगरान हुकूमत ने सूबा भर के डिप्टी कमिश्नर समेत 67 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए। निगरान हुकूमत की जानिब से बड़ी अखाड़ पिछाड़ की गई है। सूबा भर के डिप्टी कमिश्नर समेत 67 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली का तबादला करके डीजी एक्साइज तैनात कर दिया गया। राफिया हैदर डिप्टी कमिश्नर लाहौर तैनात। समीउल्लाह फारूक डीसी जहलम तैनात। एमडी टूरिज्म आगा मोहम्मद अली अब्बास को ओएसडी बना दिया गया। हुमैरा अकरम एमडी टूरिज्म तैनात की गई हैं। सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज सुहेल अशरफ को सेक्रेटरी CNW का इजाफी चार्ज तफवीज़। फ्याज अहमद मोहल डीसी गुजरांवाला तैनात। सरमद तैमूर को डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा, मोहम्मद अशरफ को डीसी नारोवाल, उमर फारूक को डीसी हाफिजाबाद तैनात किया गया। शुएब अली को डीसी सरगोदा तैनात कर दिया गया है। अब आपको बताएं कि चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ ने जेल भरो तहरीक का ऐलान कर दिया। इमरान खान कहते हैं पाकिस्तान की सारी जेलें भर देंगे ताकि इनका शौक पूरा हो जाए, इनको पता चल जाए कि कौम कहां खड़ी है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने जमान पार्क से अवाम से मुखातिब होकर कहा कि इस वक्त बदतरीन महंगाई है, मईशत के लिए जरूरी है कि कानून की हुक्मरानी हो। कारकुन जेल भरो तहरीक की तैयारी करें और मेरे सिग्नल का इंतजार करें। तैयारी कर लें, हमने जेल भरो तहरीक करनी है। इन्होंने हमारे ऊपर अब इसी तरह का तशद्दुद किया। मैं अपने नौजवानों को, कौम को, लोगों को तैयार कर रहा हूँ कि अगर ये समझ रहे हैं कि इस तरह का तशद्दुद करते रहेंगे और चुप करके बैठे रहेंगे, तो हम बेहतर ये है कि बजाय हम तोड़ फोड़ करें और सड़कों पर निकले, जो हमारी पार्टी तैयार हुई है इस वक्त, हम सारे तैयारी करें जेल भरो तहरीक। इमरान खान का कहना था कि हमने इस्लामी फलाही रियासत की बात की। साजिश के तहत मुल्क के मुजरिमों की हुकूमत मुसल्लत की गई। अदल और इंसाफ के बगैर किसी रियासत में खुशहाली नहीं आ सकती। या रूल ऑफ लॉ नहीं है, या इंसाफ खत्म कर दिया है, या जंगल के कानून की तरफ निकल गया पाकिस्तान। और कोई मुल्क जिधर इंसाफ और रूल ऑफ लॉ नहीं है वहां खुशहाली नहीं आ सकती। ये हम अंधेरे की तरफ लेके जा रहे हैं। और ये मजीद जितनी ये और कोशिशें कर रहे हैं, जितना हमें डराने धमकाने की, ये सिर्फ साबित कर रहे हैं कि इस मुल्क में माइट इज राइट है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का ये भी कहना था कि पार्टी रहनुमाओं पर तशद्दुद और दहशतगर्दों जैसा सलूक किया जा रहा है। ऐसा जुल्म तो मार्शल लॉ में भी नहीं देखा। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात हुई है। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल समेत वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से बुलाए गई APC से मुतल्लिक अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर-ए-आज़म से चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने भी मुलाकात की। पार्टी के नाराज अरकान को मनाने के हवाले से मुशावरत की गई है। सलमान तारिक की रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाहौर में मसरूफ़ दिन। JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने शहबाज शरीफ से उनकी रिहाइश का मॉडल टाउन लाहौर में मुलाकात की। पार्टी ज़राए के मुताबिक मुलाकात में मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि PDM को कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। पंजाब और KP में अमन अमान और इक़्तिसादी सूरत हाल को देखते हुए ही इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की तारीख देनी चाहिए। वज़ीर आज़म ने कहा कि APC में तमाम जमातों को इलेक्शन और मुईशत समेत तमाम अमूर पर मुत्तफ़िका लाहे अमल इख्तियार करना चाहिए। मुल्क की मुईशत की बेहतरी और महंगाई पर जल्द काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने ओहदा संभालने के बाद पहली मुलाकात की। पार्टी के नाराज अरकान को मनाने के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की गई। शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज को शाहिद खकान अब्बासी से जल्द मुलाकात की हिदायत की। हालिया महंगाई की लहर पर भी तफसीली गुफ्तगू की। मरियम नवाज से पार्टी सेक्रेटेरिएट में साबिक अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स भी मिले। मरियम नवाज ने अवामी राब्ता मुहिम तेज करने और पार्टी बयानिए को आगे फैलाने के हवाले से तजावीज़ मुरतब की। इमरान खान और परवेज इलाही का मुखालिफिन के हथकंडों का डट कर मुकाबला करने का अज़्म। चेयरमैन PTI कहते हैं हुकूमत को अमन व अमान की नहीं, मुखालिफिन को कुचलने की फिक्र है। शहबाज शरीफ की शोबासियाँ बुरी तरह एक्सपोज हो रही हैं। चेयरमैन PTI और साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही की जमान पार्क में अहम बैठक। साबिक वज़ीर आला KP परवेज खटक भी मुलाकात में शरीक हुए। मुल्क की सियासी सूरत हाल और PTI रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाइयों पर तबादला ख्याल किया गया। इमरान खान ने इल्ज़ाम आयद किया कि हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों के पीछे कुछ और लोग हैं। हुकूमत को इंतखाबात की तारीख देना पड़ेगी वरना आइन चिकनी के मुर्तकिब होगी।
हुकूमत की नाक तले दोबारा दहशतगर्दी मुल्क में सर उठा रही है। चौधरी परवेज लाहिक का कहना था कि PDM की हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो चुकी है। पार्लियामेंट लॉजिस में साबिक अरकान असम्बली के कमरों के ताले तोड़े जा रहे हैं। शहबाज शरीफ के पास अवामी रिलीफ के लिए कुछ नहीं है। मुलाकात के दौरान PTI रहनुमाओं का कहना था कि हुकूमत इंतकाम की आग में अंधी हो चुकी है, मुखालफिन के हथकंडों का डट कर मुकाबला करेंगे। वहीं PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं तहरीक इंसाफ मुफाहमत और टकराव दोनों के लिए तैयार है। शहबाज शरीफ साहब, हम हिसाब देने से नहीं डरते, हमारा एजेंडा कौमी और आपका ज़ाती है। दहशतगर्दी के जिम्मेदार हम नहीं, मौजूदा हुकूमत है। अभी तक APC में शिरकत का कोई फैसला नहीं हुआ। सलमान तारिक की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। सेंट्रल पंजाब पार्टी सेक्रेटेरिएट में तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने वाजे किया कि वजीर आजम की जानिब से बुलाई गई APC में शिरकत का ताहाल फैसला नहीं हुआ। ये नहीं हो सकता कि एक जानिब मुकदमात और गिरफ्तारियां हों और दूसरी जानिब APC की दावत दी जाए। तहरीक इंसाफ मुफाहमत और टकराव दोनों के लिए तैयार है। शहबाज शरीफ साहब, हमारा एजेंडा कौमी और आपका ज़ाती है। दावत से पहले शहबाज शरीफ साहब फैसला कीजिए, इल्जाम लगाना है या दावत देनी है। फैसला कीजिए, सियासी इंतकाम लेना है या शिरकत की दावत देनी है। दो चीजें बैक वक्त नहीं चल सकती। शाह महमूद कुरैशी का मजीद कहना था कि फैसला इस बात का होना है कि दहशत गर्दी की नई लहर का किरदार कौन है। वजीर खारजा दुनिया भर के दौरे कर रहे हैं, मगर इनके पास काबुल जाने का वक्त नहीं। हुकूमत ने मुल्क की सलामती और मईशत दोनों का बेड़ा गर्क कर दिया है। IMF की हालिया शर्त यह है कि अपोजिशन को एतमाद में लिया जाए। आज तो कैफियत यह है कि हमारे वजीर खारजा दुनिया फिर रहे हैं, काबुल जाने का वक्त नहीं है उनके पास। यहां जनाजे उठ रहे हैं, यहां सफ़े मातम है, मुल्क में सोग है, दहशतगर्दी की जलगार है। IMF के साथ बात हो रही है। IMF क्या कह रहा है? IMF कह रहा है कि ये मुआहदा सिरे नहीं चढ़ेगा जब तक कि ऑपोजिशन इसको इंडोर्स नहीं करेगी। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि इस निगरान हुकूमत की मौजूदगी में शफाफ इंतखाबात मुमकिन नहीं। साजिश के जरिए इम्पोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया, हकाइक से नजरें नहीं हटाई जा सकती। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का कहना है कि मईशत का धक्का स्टार्ट ऑपरेशन ज़्यादा देर नहीं चल सकेगा। अब मईशत को बरामदात की बैटरी के जरिए चलाना होगा। मोहम्मद यासीन की रिपोर्ट देखिए। निजी तालीमी इदारे के बरकी कैंपस में कॉन्फ्रेंस के खिताब में वफाकी वजीर एहसन इकबाल का कहना था कि इमरान खान इतने अक्लमंद हैं कि अपनी दो हुकूमतों का खुद ही गला घोंट दिया। सियासी नलायकी का नोबल अवार्ड इमरान खान को मिलना चाहिए। उन्होंने इमरान खान को दहशत गर्दी का जिम्मेदार भी करार दे दिया। मौजूदा मुआशी बदहाली है, महंगाई है, बेरोज़गारी है और जो पाकिस्तान में नई दहशत गर्दी की लहर है, इस सब के ताने बाने उन 4 सालों की मिस गवर्नेंस, उन 4 सालों की नातजुर्बेकारी और इमरान खान की इंटर्नशिप के ऊपर उसका बोझ है। एहसन इकबाल का कहना था कि हुकूमत मईशत की बिगड़ी सूरत हाल को बेहतर करने के लिए APC बुला रही है, लेकिन इमरान खान कौमी इत्तफाक़ी राय को नुकसान पहुँचाने की साजिश में मसरूफ़ अमल हैं। मईशत की बुनियादें हिला दी हैं और आइंदा कई सालों तक 22 करोड़ अवाम को उस तजुर्बे की कीमत अदा करनी पड़ेगी। एहसन इकबाल का कहना था कि एक्सपोर्टर्स के पीछे हुकूमत खड़ी हो तो मईशत बेहतर हो सकती है और यही वाहिद रास्ता है। कैमरामैन मोहम्मद शहबाज के साथ मोहम्मद यासीन, लाहौर न्यूज़। PTI की खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तैयारियां। इमरान खान ने जिम्मेदारों को उम्मीदवारों से मुतल्लिक होमवर्क जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तैयारियां और उम्मीदवारों के तायुन का मामला। जमान पार्क में PTI खैबर पख्तूनख्वा के जिम्मेदारान का अहम इजलास की सदारत चेयरमैन PTI इमरान खान ने की। साबिक वजीर आला महमूद खान, परवेज खटक, असद उमर, सेनेटर शिबली फराज शरीक हुए। कौमी और सूबाई असम्बली की नशस्तों पर उम्मीदवारों के तायुन पर मुशावरत की गई। इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को इंतखाबात की तैयारियां मजीद तेज करने की हिदायत की। चेयरमैन PTI का कहना था कि कौमी और सूबाई असम्बली के उम्मीदवारों का फैसला खुद करूंगा। इजलास में गवर्नर की तरफ से इलेक्शन की तारीख न देने पर तशवीश का इजहार किया गया। APC में शिरकत की दावत के हवाले से भी मुशावरत की गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सीनियर पार्टी ओहदेदारों का अहम इजलास हुआ।
اجلاس میں چودھری شافع حسین کے بیان کی شدید مذمت کی گئی۔ مسلم لیگ کاف کی سینئر قیادت کا اجلاس ڈیوس روڈ مسلم لیگ کاف ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس کی قیادت سینئر رہنما آغا ایڈوکیٹ شاہد گجر عبدالواسع خان نے کی۔ اجلاس میں سینیٹر کامل علی آغا، چودھری پرویز الہی کی پارٹی خدمات پر شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اجلاس کے بعد کارکنوں کی چودھری شافع حسین کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ پارٹی عہدیداروں کا کہنا تھا کہ چودھری شافع حسین آصف زرداری کی زبان بول رہے ہیں۔ عوام ووٹ کی طاقت سے الیکشن میں زرداری کے حواریوں کا احتساب کریں گے۔ اب آپ کو بتائیں کہ پولیس اہلکاروں کو اسلحہ کے زور پر دھمکانے اور سرکاری گاڑی پر پتھراؤ کا کیس۔ پی ٹی آئی رہنما شبیر گجر سمیت 4 ملزمان کی 11 فروری تک عبوری ضمانت منظور۔ رپورٹ دیکھیے نعمان نور کی۔ سابق ایم پی اے شبیر گجر کے خلاف مقدمے کا معاملہ انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج ابھر گل خان نے سماعت کی۔ ملزمان شبیر احمد گجر، خالد محمود گجر، طارق فاروق عدیل محمود نے عبوری ضمانتیں دائر کی۔ ملزمان کے وکیل نے دلائل دیے کہ جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا، شامل تفتیش ہونا چاہتے ہیں، ڈر ہے کہ پولیس گرفتار کر لے گی۔ عدالت سے استدعا ہے کہ عبوری ضمانتیں منظور کی جائیں۔ عدالت نے 11 فروری تک عبوری ضمانتیں منظور کر دیں۔ پی ٹی آئی رہنما شبیر گجر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکی ہے، جتنے مرضی جھوٹے مقدمے درج کر لیں، ڈرنے والے نہیں ہیں۔ جھوٹے پرچے دے رہی ہے، جھوٹے مقدمے کر رہی ہے، ہمیں ڈرانا چاہ رہی ہے، دھمکانا چاہ رہی ہے، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ انشاءاللہ یہ جتنے مرضی پرچے دے لیں اور ایف آئی آر دے دیں، ابھی جا کے پھر دے لیں، لیکن ہم پریشان ہونے والے نہیں ہیں، گھبرانے والے نہیں ہیں۔ ہم ان کا ڈٹ کے مقابلہ کریں گے۔ ان میں اگر ذرا سی بھی جرت ہے، اگر ان میں غیرت ہے تو آئیں، آگے میدان میں آئیں، آگے الیکشن لڑیں، مقابلہ کریں۔ یہ ہوچے ہتھ کنڈے جو اپنا رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں۔ ملزمان کے خلاف تھانہ رائے گنج میں دہشت گردی سمیت 4 دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ نگران حکومت کے دائرہ اختیار کے خلاف دائر درخواستوں کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے تشکیل دیا گیا لارجر بینچ تبدیل ہو گیا۔ جسٹس رسال حسن سید نے طبی بنیادوں پر بینچ کا حصہ بننے سے معذرت کر لی ہے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ میں دیکھیے تفصیلات۔ پنجاب کی نگران حکومت کے دائرہ اختیار کے خلاف درخواستوں پر سماعت کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے تشکیل دیا گیا لارجر بینچ تبدیل کر دیا گیا۔ لارجر بینچ کے رکن جسٹس رسال حسن سید نے طبی بنیادوں پر بینچ کا حصہ بننے سے معذرت کر لی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے لارجر بینچ کی تشکیل نو کر دی۔ جسٹس شاہد کریم کو 5 رکنی لارجر بینچ میں شامل کر دیا گیا۔ لارجر بینچ کے سربراہ جسٹس علی باقر نجفی ہوں گے۔ جسٹس عابد عزیز شیخ، جسٹس مزمل اختر شبیر اور جسٹس عاصم حفیظ لارجر بینچ کا حصہ ہیں۔ اس سے قبل مختلف اداروں کے سربراہان کو ہٹانے کے خلاف درخواستوں پر سماعت میں جسٹس مزمل اختر شبیر نے فل بینچ بنانے کی سفارش کی تھی۔ چیف جسٹس نے 3 رکنی فل بینچ تشکیل دیا تھا۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس کو ہٹانے کے خلاف 26 جنوری کو درخواست دائر ہوئی۔ 27 جنوری کو جسٹس مزمل اختر شبیر نے کیس پر دوبارہ سماعت کرنے سے معذرت کر لی۔ چیف جسٹس کے حکم پر جسٹس عاصم حفیظ نے 27 جنوری کو ہی درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس عاصم حفیظ نے فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے سماعت 1 فروری تک ملتوی کر دی۔ فاضل جسٹس نے کیس کو مزید سماعت کے لیے فل بینچ کو بھجوانے کی سفارش کی۔ چیف جسٹس نے تمام درخواستوں کو یکجا کرتے ہوئے جسٹس شجاعت کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا تھا، لیکن جسٹس شجاعت نے بینچ کی سربراہی سے معذرت کر لی۔ چیف جسٹس نے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں بینچ تشکیل دے دیا۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شبیر گجر کے خلاف ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمہ دہشت گردی سمیت دیگر سنگین دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق سابق ایم پی اے شبیر گجر اور خالد گجر نے پولیس چھاپے کے دوران کلاشنکوف سمیت جدید اسلحہ پولیس اہلکاروں پر تان لیا۔ دونوں رہنماؤں کے ساتھیوں نے سرکاری گاڑی پر پتھراؤ اور توڑ پھوڑ شروع کر دی۔ پولیس اہلکاروں کو ڈیرے کے اندر یرغمال بنایا گیا۔ خالد گجر، شبیر گجر اور عادل گجر نے رائے گنج روڈ پر اندھا دھند فائرنگ کی۔ پولیس نے مزید نفر طلب کر کے 7 افراد کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق مقدمہ درج کر کے مرکزی ملزمان کی گرفتاری کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب آپ کو بتائیں کہ واسا کچھوے کی چال چلنے لگا۔ رواں مالی سال 16 ترقیاتی اسکیموں میں سے صرف 2 منصوبوں پر کام شروع کیا۔ منظور شدہ 14 ترقیاتی منصوبے مکمل طور پر بند ہیں۔ زین العابدین کی رپورٹ دیکھیے۔
सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2022-23 पर अमल दरामद रिपोर्ट में हैरान कुन इंकशाफात। वासा ने माली साल 2022-23 के पहले 7 माह में तरक्याती मंसूबे नजरअंदाज कर दिए। बेशतर मंसूबों पर काम का आगाज ही न हो सका। पंजाब हुकूमत ने वासा को माली साल में 16 नई स्कीमें शुरू करने का टास्क दिया। वासा इंतजामिया ने सिर्फ 2 मंसूबों पर काम का आगाज किया। मंजूर शुदा 14 तरक्याती मंसूबे मुकम्मल तौर पर बंद। शाहजमाल चौक, हरबंसपुरा ट्रंक सेवर और इत्तफाक हॉस्पिटल ट्रंक सेवर पर काम शुरू हो ही न सका। इस्लामपुरा इनारकली वाटर सप्लाई मंसूबा, गुलबर्ग 5 अजीज एवेन्यू पर सीवरेज सिस्टम का काम 0। फोर्समैन पीको रोड लिफ्ट स्टेशन फैसल पार्क शादरा का काम 1 इंच भी आगे न बढ़ा। सीवरेज सिस्टम शादमान कॉलोनी और फरखाबाद डिस्पोजल पंप्स की तनसीब का मंसूबा भी जूं का तूं। कोट लखपत झील से मुल्हिका सीवरेज सिस्टम पर 12% काम हो सका। माचिस फैक्ट्री शादरा में तामीराती काम 42% तक ही मुकम्मल हुआ। वासा इंतजामिया का कहना है कि सालाना तरक्याती प्रोग्राम बिलवास्ता हुकूमती फंडिंग से मुंसलिक है। हुकूमत की जानिब से फंड्स न मिलने के सबब मंसूबों में ताखीर हुई। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। किसने कितना माल बनाया और कितना छापा, एलडीए अफसरों के आमदन से ज़ायद असासाजात की तहकीकात शुरू कर दी गई। IMF की शराइत पर अमल होने से कबल एलडीए ने दस्तावेज़ात पूरी करना शुरू कर दी। डायरेक्टर एडमिन ने असासों की तफसीलात मांग ली। ये रिपोर्ट देखिए। अब सरकारी ऑफिसरों के असासों की छानबीन होगी। FPR के अहकामात पर LDA के तमाम अफसरों और मुलाजमीन के असासों का रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है। LDA के कॉन्फिडेंशियल सेक्शन ने अफसरों के असासाजात की तहकीकात शुरू कर दी। डायरेक्टर एडमिन LDA ने तमाम अफसरों को मरासला जारी कर दिया, जिसमें अफसरों के असासों की छानबीन के लिए रिकॉर्ड तलब किया गया। मरासले में कहा गया है कि LDA के तमाम अफसरान और मुलाजमीन अपने असासे जमा करवाएं। अफसरान अपनी अभी तक होने वाली तैनातियों की तफसीलात भी जमा करवाएंगे। मनकूला, गैर मनकूला और विरासती जायदादों की तफसीलात भी मांगी गई हैं। प्राइस बॉन्ड, सिक्योरिटी डिपॉजिट, ज्वेलरी और कैश इन हैंड की तफसीलात भी तलब की गई हैं। LDA अफसरान को असासे जमा करवाने के लिए 7 रोज का वक्त दिया गया है। वाटर टैंक्स की तामीर में पंजाब हुकूमत और वासा की नाअहली अयां हो गई। वासा की रिपोर्ट ने फिजिकल प्रोग्रेस और फंड्स के इस्तेमाल का भांडा फोड़ दिया। हुकूमत ने मुकम्मल फंड्स न दिए, वासा ने जारी करदा फंड्स भी इस्तेमाल न किए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। वाटर टैंक्स की तामीर में पंजाब हुकूमत और वासा की नाअहली अयां हो गई। वासा की रिपोर्ट ने फंड्स के इस्तेमाल का भांडा फोड़ दिया। शेरांवाला वाटर टैंक और कश्मीर रोड वाटर टैंक मंसूबे बर वक्त मुकम्मल न हुए। शेरांवाला वाटर टैंक की तामीर के लिए 32 करोड़ 71 लाख रुपए का तखमीना लगाया गया। शेरांवाला वाटर टैंक की तामीर के लिए रवां माली साल हुकूमत ने 2 करोड़ 96 लाख रुपए जारी किए। वासा इंतजामिया की जानिब से शेरांवाला वाटर टैंक के लिए सिर्फ 48 लाख 92 हजार रुपए इस्तेमाल किए गए। कश्मीर रोड वाटर टैंक की तामीर के लिए 32 करोड़ 90 लाख रुपए का तखमीना लगाया गया। कश्मीर रोड वाटर टैंक के लिए अब तक 19 करोड़ 92 लाख रुपए इस्तेमाल किए गए। रवां माली साल पंजाब हुकूमत ने कश्मीर रोड वाटर टैंक के लिए 2 करोड़ रुपए जारी किए। वासा इंतजामिया ने कश्मीर रोड वाटर टैंक के लिए 1 करोड़ 44 लाख रुपए खर्च किए। कश्मीर रोड वाटर टैंक का काम 97% मुकम्मल करने के बाद मंसूबा बंद कर दिया गया। वासा इंतजामिया का कहना है कि कश्मीर रोड वाटर टैंक तकमील के आखिरी मराहिल में है, जल्द मुकम्मल कर दिया जाएगा। शेरांवाला वाटर टैंक को मुकम्मल करने में मजीद 3 माह का वक्त दरकार होगा। निगरान हुकूमत में भी LDA का भी नए तरक्याती काम शुरू करने का फैसला। LDA ने सरकारी खजाने के बजाय ज़ाती बजट का इस्तेमाल करने का प्लान बना लिया। LDA ने 60 करोड़ रुपए से ज़ायद तरक्याती कामों की फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार कर ली। कैनाल रोड की कारपेंटिंग और स्ट्रक्चर प्लान रोड्स की बहाली के मंसूबों पर काम किया जाएगा। ठोकर से शाकाम चौक तक कैनाल रोड की बहाली का मंसूबा बनाया गया। LDA ज़ाती खजाने से 44 करोड़ 97 लाख रुपए की लागत से सड़क की बहाली का काम करेगा। लेस्को सारिफीन की मुश्किलात का अजाला ना कर सका। एक मरतबा फिर सिंगल और 3 फेस मीटर्स नायाब हो गए। लेस्को इंतजामिया के दावे हवा हो गए। लेस्को रीजन में सिंगल और 3 फेस मीटर्स एक बार फिर नायाब। सिंगल और 3 फेस मीटर्स ना होने के बायस नए घरेलू और कमर्शियल कनेक्शंस अल्तवा का शिकार हो गए। मीटर्स की किल्लत के बायस सैकड़ों ख़राब मीटर्स भी तब्दील ना हो सके। ख़राब मीटर्स तब्दील ना होने के बायस एवरेज बिलिंग की मद में इजाफी यूनिट्स चार्ज होने लगे। लेस्को इंतजामिया के मुतअद्दिद दावों के बावजूद मीटर्स की किल्लत पूरी ना हो सकी। सारिफीन लेस्को दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं। ज़ेरे ज़मीन पानी को बचाने और पानी का ज़िया रोकने का मंसूबा। हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम के हिदायत पर वासा ने हिकमत अमली बना ली। वासा का पानी का ज़िया रोकने के लिए हर टाउन में टास्क फोर्स बनाने का फैसला। पानी के ज़िया करने पर जुर्माने की रकम 10,000 रुपये कर दी गई।
واسا نے تمام واسا صارفین کو 10,000 جرمانہ کرنے کا انتباہ جاری کر دیا۔ واسا نے پانی کا ضیاع روکنے کے لیے ہر ٹاؤن میں فوکل پرسن مقرر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ پانی ضائع کرنے والوں کے خلاف جرمانوں کے ساتھ پہلی بار سزا بھی دی جائے گی۔ اب آپ کو بتائیں کہ ٹرین شیڈول معمول پر نہ آ سکا۔ کراچی اور کوئٹہ سے لاہور آنے والی تمام ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دھند ختم ہونے کے باوجود مسافر ٹرینیں وقت پر نہ آ سکیں۔ کراچی اور کوئٹہ سے لاہور آنے والی تمام ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ ملت ایکسپریس 4 گھنٹے 10 منٹ، پاکستان ایکسپریس 4 گھنٹے، بزنس ایکسپریس 3 گھنٹے 10 منٹ لیٹ، کراچی ایکسپریس 3 گھنٹے، تیز گام ایکسپریس 2 گھنٹے 50 منٹ تاخیر کا شکار ہوئی۔ علامہ اقبال ایکسپریس 2 گھنٹے 30 منٹ، رحمان بابا ایکسپریس 1 گھنٹہ 35 منٹ لیٹ، کراکرم ایکسپریس 1 گھنٹہ 30 منٹ، جعفر ایکسپریس 1 گھنٹہ 20 منٹ تاخیر سے پہنچی۔ خیبر مل ایکسپریس 1 گھنٹہ 15 منٹ اور گرین لائن 1 گھنٹہ 10 منٹ تاخیر کا شکار ہوئی۔ ٹرینیں لیٹ ہونے سے ریلوے اسٹیشن پر مسافر گھنٹوں انتظار کرنے پر مجبور ہو گئے، جس کی وجہ سے انہیں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ لاہور میں ٹریفک کے بڑھتے مسائل، نئے سٹی لاہور مسئلے کے حل کے لیے پرعزم۔ مستنصر فیروز کہتے ہیں تاجروں اور ٹرانسپورٹر سمیت دیگر سے مل کر ٹریفک مسائل کو حل کریں گے۔ مدثر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ شہر میں دن بدن بڑھتے ٹریفک کے مسائل، شہریوں کو ٹریفک ازدحام سے نجات دلانے کے لیے نئے سی ٹی او لاہور متحرک۔ سی ٹی او لاہور مستنصر فیروز کا کہنا ہے کہ شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کی وجہ سے ٹریفک کے مسائل ہیں، تمام محکموں کے تعاون سے بہتر حل نکالیں گے۔ ٹریفک وارڈنز کی جلد پروموشن کے لیے لائحہ عمل بھی بنائیں گے۔ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ سٹارٹ کرنے ہوں تو جیسے اب ایک مین فیروزپور روڈ پہ ہی کلمہ چوک پہ کام ہو رہا ہے اور اسی پہ آگے جا کے لاہور برج پہ کام ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے مین آرٹری ہماری تقریباً بلاک رہتی ہے، تو ان کو اسٹیگر کر لیا جائے تاکہ کسی ایک روڈ کے اوپر اتنا زیادہ ٹریفک کا پریشر نہ ہو۔ مستنصر فیروز نے شہر بھر میں تجاوزات، احتجاج، دھرنوں کو بھی ٹریفک دباؤ کو بڑی وجہ قرار دیا۔ کہتے ہیں کہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال بھی مسائل کے حل میں مددگار ہوگا۔ مہنگائی کے وار جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے بجائے سرکاری نرخنامہ جاری کر کے ذمہ داریوں سے مبرا ہونے لگی۔ نرخنامے میں 7 سبزیوں کی قیمت بڑھا دی گئی۔ پورا ہفتہ مہنگا ہونے والا برائلر معمولی سستا ہو گیا۔ عوام کہتے ہیں ہمیں مہنگائی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ مہنگائی سے چھٹکارا نہ مل سکا، سرکاری ریٹ لسٹ میں 7 سبزیوں کے دام بڑھا دیے گئے۔ انتظامیہ نرخ ناموں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام ہو گئی۔ سبز مرچ 10 روپے مہنگی ہو کر 105 روپے کلو مقرر، مارکیٹ میں 130 روپے کلو میں فروخت۔ کریلے 10 روپے مہنگے ہو کر 270 روپے فی کلو ہو گئے، مارکیٹ میں 330 روپے کلو میں دستیاب ہیں۔ درجہ اول کا خشک پیاز 260 روپے، ٹماٹر 70 روپے، لہسن چائنا 490 روپے کلو میں فروخت۔ بینگن اور شملہ مرچ 5 روپے، بند گوبھی اور شلجم 4، آلو کی قیمت میں 2 روپے کا اضافہ کیا گیا۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ اب تو مہنگائی نے جینا محال کر دیا ہے، پرائس کنٹرول کرنے والے نظر نہیں آ رہے۔ ماڑا بندہ جو کہتے ہیں گھر پراؤنا آ جائے تو چلو یار مرغی پکا لو، اچھی چھوٹا گوشت وغیرہ تو نہیں پکا سکتے، لیکن مرغی تو ہن سر گھر ایک پا بھی جڑا ہے نا وہ بھی لیانی اوکھی ہوئی۔ پہلے جو غریب آدمی کھا لیتا تھا، اب جو کھانا بہت مشکل ہو گیا۔ پیاز دیکھیں 240 روپے کلو ہے۔ جی سبزیوں کی جو قیمتیں ہیں روز بروز بڑھ رہی ہیں اور کوئی کنٹرول نہیں ہو رہا، غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہیں۔ ہفتہ بھر برائلر گوشت 51 روپے مہنگا ہوا، لیکن آخری روز 3 روپے کی کمی کے ساتھ 546 روپے فی کلو ہو گیا، جبکہ فارمی انڈے 310 روپے فی درجن فروخت ہونے لگے ہیں۔ کیمرامین ذیشان زاہد کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے آفٹر شاکس، ریلوے انتظامیہ نے مسافر ٹرینوں کے کرایوں میں 8% اضافہ کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث ریلوے نے تمام ٹرینوں کے کرایوں میں 8% اضافہ کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کرایوں میں اضافے کا اطلاق 6 فروری سے ہوگا۔ ریلوے انتظامیہ نے ڈائریکٹر آئی ٹی اور تمام ڈویژنل سپرنٹینڈنٹس کو عمل درآمد کی ہدایت کر دی۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے آئی جی جیل خانہ جات پنجاب مبشر احمد خان کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں پنجاب کی جیلوں میں قیدیوں کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات پر گفتگو کی گئی۔ آئی جی جیل خانہ جات نے گورنر پنجاب کو قیدیوں کو دی گئی سہولیات پر بریف کیا۔ اس موقع پر گورنر پنجاب نے کہا کہ قیدی بحیثیت انسانی قانون کے مطابق بنیادی انسانی حقوق کے مستحق ہیں۔ قیدیوں کی اصلاح پر خصوصی توجہ دیں تاکہ وہ رہائی کے بعد ایک اچھے انسان بن سکیں۔ آئی جی جیل خانہ جات مبشر احمد خان نے گورنر پنجاب کو بتایا کہ خواتین قیدیوں کے لیے لاہور، فیصل آباد اور راولپنڈی میں علیحدہ جیلیں بنا رہے ہیں۔
ان جیلوں میں تمام سٹاف خواتین پر مشتمل ہوگا۔ جیلوں میں خواتین قیدیوں کے بچوں کے لیے ڈے کیئر سینٹر بنا رہے ہیں۔ پولیس میں اکھاڑ پچھاڑ کا سلسلہ جاری، 104 انچارج انویسٹیگیشن، 84 تھانوں کے SHOs کے تقرر تبادلے کر دیے گئے۔ پولیس میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ، انسپکٹر آصف عطا کو SHO جبکہ محمد مقصود انچارج انویسٹیگیشن اسلام پورہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ سب انسپکٹر فاروق اعظم کو SHO جبکہ سید اسرار حسین کو انچارج انویسٹیگیشن شفیق آباد تعینات کیا گیا۔ سب انسپکٹر عامر انجم کو SHO جبکہ جاوید اقبال کو انچارج انویسٹیگیشن TB سٹی مقرر کیا گیا۔ انسپکٹر سردار محمد افضل کو SHO جبکہ مرتضی احمد کو انچارج انویسٹیگیشن شاہدرہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر پاکستانیوں کا غم و غصہ کم نہ ہوا۔ قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمے کے رہنماؤں نے بے حرمتی کے مرتکب افراد کو سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان عظمت قرآن۔ کمیشن برائے بین المذاہب مکالمے کے زیر اہتمام سیکرڈ ہارٹ چرچ میں احتجاجی اجلاس ہوا، احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی۔ چیئرمین قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمہ آرچ بشپ سیبیسٹین فرانسس شاہ، مولانا محمد عاصم مختوم سمیت مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے رہنما شریک ہوئے۔ شرکا نے سویڈن حکومت کے رویے کی سخت مذمت کرتے ہوئے بے حرمتی کے مرتکب افراد کو سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ آرچ بشپ سیبیسٹین فرانسس شاہ اور مولانا عاصم مختوم کا کہنا تھا کہ کسی بھی مقدس کتاب کی بے حرمتی قابل مذمت ہے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ہم سویڈن کی حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ اس شخص کو پکڑا جائے، گرفتار کیا جائے، اس ملعون کو سزا دی جائے۔ تمام مذاہب کے ماننے والوں نے قرآن مجید کی بے حرمتی کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے اور یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس ملعون نے جو ناپاک جسارت کی ہے، اس نے پوری دنیا کے امن کو خراب کرنے کی ایک سازش کی ہے۔ ریلی میں سید محمود غزنوی، ایمینول کھوکھر، علامہ خالد محمود، سیدہ شفقت زہرا بخاری، فادر اشفاق اینتھنی اور فادر نکاش بھی شریک ہوئے۔ کاروباری برادری نے عام انتخابات کے بائیکاٹ کا عندیہ دے دیا۔ اگر چارٹر آف اکانومی پر سیاسی جماعتوں نے سنجیدگی نہ دکھائی تو انتخابات کا بائیکاٹ کریں گے۔ صدر لاہور چیمبر نے واضح کر دیا، موجودہ معاشی اور اقتصادی ابتر حالات میں سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کو خطوط لکھ دیے ہیں۔ عبدالقادر کی رپورٹ دیکھیے۔ ملک کے بگڑتے ہوئے معاشی حالات، لاہور چیمبر آف کامرس نے سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو خطوط لکھ دیے۔ صدر لاہور چیمبر کاشف انور، سینئر نائب صدر ظفر محمود چودھری اور نائب صدر عدنان خالد بٹ نے دیرپا اور مؤثر معاشی پالیسی بنانے کے لیے چارٹر آف اکانومی کا مطالبہ کیا ہے۔ صدر مسلم لیگ نون وزیر اعظم شہباز شریف، چیئرمین PTI عمران خان، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے نام خط لکھا گیا۔ صدر لاہور چیمبر کا کہنا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بلا تفریق چارٹر آف اکانومی کی دعوت دی جاتی ہے۔ حالات بہت خراب ہو چکے لیکن سیاسی جماعتیں سیاسی عدم استحکام سے نہیں نکل رہی۔ چارٹر آف اکانومی کے خط ملک بھر کے تمام چیمبرز کی نمائندگی کرتے ہوئے لکھے گئے ہیں۔ یہ لیٹر صرف لاہور چیمبر کا لیٹر نہ سمجھا جائے، یہ پورے پاکستان کے چیمبرز کا لیٹر سمجھا جائے کہ یہ ہم اس وقت چاہ رہے ہیں کہ آپ چارٹر آف اکانومی سائن کریں۔ کوئی گورنمنٹ بھی آئے، کوئی گورنمنٹ بھی جائے، ہماری اکنامک سٹیبلٹی کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ کاشف انور نے تمام سیاسی جماعتوں سے معاشی منشور کا مطالبہ کیا اور کہا کہ چارٹر آف اکانومی لاہور چیمبر بنا کر جاری کرے گا۔ اگر سیاسی جماعتوں نے سنجیدگی نہ دکھائی تو عام انتخابات کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ اگر آپ سے چارٹر آف اکانومی نہیں بنتا تو پاکستان کے جتنے چیمبرز ہیں وہ آپ کو ہیلپ کر دیتے ہیں چارٹر آف اکانومی بنانے میں، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم چارٹر آف اکانومی کا پیپر تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر یہ چارٹر آف اکانومی سائن نہیں کریں گے تو ہم عوام کو الیکشنز کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ لاہور چیمبر نے امیر جماعت اسلامی سراج الحق، امیر جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان، چیئرمین MQM محمد افاق احمد کے نام بھی خط لکھا۔ صدر بلوچستان نیشنل پارٹی اسرار اللہ زہری، سردار اختر مینگل، جام کمال خان اور عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ اسفند یار ولی خان کے نام بھی خطوط لکھے گئے ہیں۔ کیمرامین ذیشان زاہد کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور نے انٹرمیڈیٹ کے دوسرے سالانہ امتحانات کے نتائج جاری کر دیے ہیں۔ 64% طلبہ فیل ہو گئے۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور کے مطابق انٹرمیڈیٹ سیکنڈ اینول کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے۔
दूसरे सालाना इम्तिहान में 23,110 उम्मीदवारों ने शिरकत की। सिर्फ 8,247 तलबा पास हो सके। दूसरे सालाना इम्तिहानात में 14,436 लड़के और 8,674 लड़कियों ने शिरकत की। नताइज का ऐलान चेयरमैन डॉक्टर मिर्ज़ा हबीब अली ने किया। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जामियात ई रोज़गार सेंटर कायम करें। गवर्नर पंजाब ने तमाम सरकारी और निजी जामियात के वाइस चांसलर्स और चेयरमैन पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को मरासला जारी कर दिया। गवर्नर हाउस में गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान की ज़ेर सदारत वाइस चांसलर्स का इजलास हुआ। इस मौका पर गवर्नर पंजाब ने कहा कि पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड और वर्चुअल यूनिवर्सिटी समेत दीगर जामियात में ई रोज़गार स्कीम के मराकज़ कामयाबी से चल रहे हैं। गवर्नर की जानिब से लिखे मरासले के मतन के मुताबिक ई रोज़गार मराकज़ से तलबा को इंटर्नशिप के मौके मिलेंगे। पाकिस्तान में तुर्किया के सफ़ीर महमद पचाशी का कहना है कि मुख्तसर अरसे में दो तरफ़ा तिजारत को $5 अरब तक लेकर जाने का हदफ है। पाकिस्तान से ताल्लुकात ख़ास नौयत के हैं। सैलाब में सबसे पहले तुर्किया ने पाकिस्तान की मदद की। आतिफ परवेज़ की रिपोर्ट देखिए। तुर्किया के सफीर का यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी का दौरा। इस मौके पर रेक्टर यूएमटी आसिफ रजा, डीजी यूएमटी आबिद शेरवानी और दीगर भी मौजूद थे। मेहमान सफीर ने दोनों मुल्कों के ताल्लुकात पर खुसूसी लेक्चर दिया। तुर्क सफीर महमद का कहना था कि इस खित्ते के तुर्किया से सदियों पुराने ताल्लुकात हैं। दोनों ममालिक ने बैनुल अक़वामी सतह पर मुख्तलिफ इशूज पर एक दूसरे की हमायत की है। उन्होंने कहा कि स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए आला सतह की कौंसल बनाई जाए। Actually, our relations are very deep-rooted in commonalities of faith, shared history, cultural and linguistic affinities we have, and spiritual links. And these relations, these commonalities, these connections, as I said, are very deep-rooted. तुर्क सफीर महमद का मजीद ये भी कहना था कि दोनों ममालिक के दरमियान इस वक्त दो तरफा तिजारत $1.5 अरब है, जिसको मुख्तसर अरसे में $5 अरब तक पहुंचाना है। तुर्किया की यूनिवर्सिटीज पाकिस्तानी तलबा को उनकी सलाहियत की वजह से तरजीह देती हैं। इस मौके पर दीगर मुकर्ररीन ने भी खिताब किया और पाक तुर्किया ताल्लुकात पर रोशनी डाली। कैमरामैन सलमान राजा के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज।